चाचे जुमात जोड़ को अल्लाह बदल जन्नत के कोर जोड़। उलमा यो अजीब तौजीह कई ददी हदीस मुबारक ददी मतलब दादे कि सो जुमात जोड़ की न दे चे मस्जिद जोड़े दे बे दखपल शान मुताबिक जोड़े बे बखपल वस्त गूरे मस्जिद बजोड़े बनल्लाहु बैतन फिल जन्ना अल्लाह बदी सड़ी लकूर जोड़े दखपल शान मुताबिक तो मस्जिद जोड़वा दखपल वस मुताबिक और अल्लाह बकूर जोड़ी दखपल शान मुताबिक न अल्लाह दिदा तामीर और दा आबादी ने अल्लाह कबूल की दद्वाड़ो जिहानो सरदार फरमाई अहब्बुल बिलाद इलल्लाहि मसाजिदुहा पटूल दुनिया के अल्लाह तख्वख ज़यून चीदी अगर जुमातुन दे बस ददे इस्म के नख्वख ज़ई अल्लाह तनिश्त दे व अबग़ज़ुल बिलाद इलल्लाहि अस्वाक़ुहा पटूल दुनिया के अल्लाह तनाख्वख ज़यून चीदी अगर बाज़ारुन दिखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अमीन न तपूस की अल्लाह तख्वख से कम दे जिब्रील अमीन जिद रब्बुल आलमीन न तपूस की नबी अलैहि सलाम तो फरमाई पटोल जन के द अल्लाह ज़ात त दुमर नोम निज़दे शवे लकनन ची सुमर द अल्लाह ज़ात त निज़दे माते तपूस को चे ख्वख ज़यून पर दुनिया की कम दिवी रब्बुल आलमीन रातो फरमाइल चागा जुमातुन दी बस हदीस मुबारक के राजी गो रहे खां द मस्जिद दी हुदूद तो गो रहे ची सुमर हद के जुमात दाद जुमात देवाल ने अख्वाबल पटे दी निस्बत तो गो रहे छिकल द क़यामत शपेले पुक हलश द दी जुमात द हुदूद ची दी खुदाई खबर ज़मका चावर कड़ी द चा बख्तवर पज़मका के मस्जिद जोड़ शवेली द देना अख्वा देखवा ची सुमर ज़मकी दी कि शपेले पुक हलशिदा टूल ज़मकी बवाली ख़त्म लाड़ी बुश और ददी ज़ैनब द जुमात तज़मका उचतश दाबा न खौरी की खा दाबा ददी ज़ैन उचतश यो दाबा बैतुल्लाह जान तराका की खा बैतुल्लाह द टूलो मसाजिद व मरकज़ दे दादा बैतुल्लाह शाख दे दुनिया के चिकम से मस्जिद दे दाबा शाख द बैतुल्लाह खा दद बैतुल्लाह शाखुन अली जिस पेले पुक हलशी न द टूल जुमातुन ज़मके बरा टूलिश दज़मका बन लोड़ा बन ज़िखा तानोर टूल जायदाद बदे लोड़श और दक ज़मका बददी से उचतश बैतुल्लाह बैजान तराक हदीस मुबारक के राजी दाज़मका ब अल्लाह द जन्नती सगर ज़िखा चे कम जम कम ज़मका के जुमात बख्तवर दे अगा सड़े चे द चाज़मका के जुमात जवामा चे द चाज़मका द मस्जिद द पार कबूल शिदे दे रोज़ाना द्वरा काटा मुन्स चे शुक्र दे अल्लाह चे ज़मास्ता सौदा वशवला रबा ज़मा ता सर सौदा वशवला मा सर द रब सौदा वशवला मा ज़मका वर्क बल दुनिया के में जायदाद के यो कनाल ज़य कम शो और अल्लाह सर में सौदा उकल दाज़ मका बददी शाड़ कलीना ददी गरीज़ी अलाक़ीना दब उच्चत शिव अल्लाह भाई द जन्नती सगर ज़िखा इंशाअल्लाह द दुमर कीमती सौदा हदीस मुबारक के राजी दाज़ मका ब अल्लाह मलाइको तो वही दा द जन्नत हिस्सा हो गया वही दाज़ मका ब वही चीज़ जन्नत तनज़म ज़मका ब वही चीज़ जन्नत तनज़म तब वही ज़मका खो खबरी नहीं कवल संग बज़मका वही चीज़ जन्नत तनज़म ज़ोमदा दिल तज़मका खबरी नहीं कवले अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम अल तबला सुन खबरी कई खा खीब खबरी कई दा दिल तनिशी कवले खा दाज़मका बवी रब आगे पूरी जन्नत तनज़म ची दसो पूरी ज़मा मालिक जन्नत तने तने हदीस मुबारक के राजी रब्बुल आलमीन ब मलाइको तवई मालिक पे सूर के उस सरद दिस्म के मालिक जन्नत तबूज़े खा दाज़मका बदी पतल दनीको की तलिल शीतल खा अदी लोया गटदा आखिरत खा खाली लास बने इंशाअल्लाह चा जोड़ कड़े दे चज़म कवर कड़े ये वक्त इस मुबारक के राजी सोच मस्जिद सफा कई
الله د زړه د ګناهونو نه صفا کوي ښا څوک چې جمعات انزي الله د زړه د ګناهونو نه انزي ښا ته جمعات انزو الله به دې زړه انزي د ګناهونو ته جمعات صفا کوه الله به دې زړه د ګناهونو نه صفا کوي جمعتنا مساجد دا د الله کورونه دي دا د الله قلاګانې دي په مقدس مکه دا ډیر د قدر زیونه دي دا ډیر د قدر زیونه دي دا ډیر غټه سودا ده رب العالمین دې دا سودا قبول کړي حدیث مبارک کې راځي صحابی راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای گناهونه څه شیریږي گناهونه څه شیریږي وی کثرت الخطا الى المساجد جمعات طرف ته ډیر قدمونه راستل په مخه جمعات ته راځه په مخه حدیث مبارک کې راځي چې اوه کسان د عرش د سوري د لاندې وي قیامت کې به اوه کسان د عرش د سوري د لاندې this is هغه ورځ به د عرش نه علاوه به بل سوري نه نن خو مونږ کله د یو سوري د لاندې ودرېږو د بل سوري یو سوري به اوه کسه وي په هغې کې رجل قلبه معلق بالمساجد هغه سړی چې د هغه زړه د جوماتونو سره تړلی شوی دا سړی به میدان محشر کې د عرش د سوري د لاندې ولاړی حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمای بعضې کسان داسې چې هغه د جومات میخونه بعضې کسان د جومات میخونه جومات کې به ناست کله به وایي بیروني ګشت دی او کله به وایي اندروني ګشت دی کله به وایي مطالبی تقریر دی کله به وایي اشراق دی او کله به وایي عوابین دي خو جومات کې ځان تړلی حدیث مبارک کې راځي چې کله دا سړی بیمار شي نو ملائک د عیادت لکور ته ځوي راځي نن د مسجد باندې بیمار دی نن د مسجد کې چې به ډیر ټیم ورکو هغه نن بیمار دی ملائک د تپوس لځي چې کله دا سړی بیمار شي دا د مسجد فضیلت دی حدیث مبارک کې راځي چې سړی منځ وکړي په خپل ځای ناسي په جومات کې اوس تاسو ټول په انتظار د مانځه کې ناست یې چې سړی په جومات کې ناست او په اوداسه کې او د منځ په انتظار کې ناست وي دل الله دومره اجر ورکوي لکه دی چې په مانځه باندې ولاړ او دا د جومات فضیلت دی چې سړی منځ وکړي او په اوداسه کې ناست په جومات ډیر ټیم جومات نه ورکوي سړی منځ وکړي او په جومات کې ناست او داسه کې ناسی یو فرشته راشي وای اللهم اغفر یا الله د ګناهونه معاف کړه یا الله په در رحم وکړه یا الله د ګناهونه معاف کړه یا الله په در رحم وکړه چې سو پورې سړی په جومات کې ناسی په اوداسه کې مسلسل ملک لګي الله ګناهونه معاف کړي الله په در رحم وکړي مسلسل د پاره یو فرشته دعاګانې غواړي دا چې کله سړی په جومات کې ناسی د پاره دعاګانې غواړي کوشش کوئ د مسجد خدمت کوئ مسجد کې اذان کوئ مسجد په خدمت او په اذان او په امامت آبادی حدیث